अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले दरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि। अली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही ज़ेर परवरिश थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही साथ रहते थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ पढ़ते देखा, बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को भी देखा। उन्होंने देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों रुकू और सजदे कर रहे हैं, प्यारी प्यारी आयतें पढ़ रहे हैं। इन आयतों में अच्छी अच्छी बातें हैं, प्यारी प्यारी बातें हैं। अली ताज्जुब से ये सब देखते रहे। उनको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर अदा महबूब थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात उन्हें जानो दिल से अजीज़ थी। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही देखकर हर काम करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहते बेतकल्लुफ़ मान लेते। लेकिन आज तो मैं पहली बार देख रहा हूँ, और कभी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह सजदे न करते थे। इतनी प्यारी प्यारी आयतें भी मैंने आज ही सुनी। अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गहरी सोच में पड़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो पूछा, भाईजान ये क्या है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अल्लाह का दीन है, इसी दीन पर चलने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। अल्लाह के जितने रसूल आए सब यही दीन लेकर आए। अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बहुत ताज्जुब हुआ। उन्होंने पूछा, अच्छा ये रुकू और सजदे कैसे? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है, मुझ पर अपना कलाम उतारा है ताकि लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताऊं। लोग भटक रहे हैं, उनको सीधी राह दिखाऊं, उनको अल्लाह की इबादत पर उभारूं। ये रुकू और सजदे हम इसी अल्लाह को करते हैं। अली रज़ियल्लाहु अन्हु, ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है। तो क्या जिस पर आप ईमान लाए हैं मैं भी ला सकता हूँ? क्या आपकी तरह मैं भी इबादत कर सकता हूँ? क्या आपके साथ मैं भी नमाज़ पढ़ सकता हूँ? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ प्यारे भाई, अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, वही इबादत के लायक है, तुम भी उसी की इबादत करो। लात व उज़्ज़ा को छोड़ दो, जितने बुत हैं सब को छोड़ दो। अली रज़ियल्लाहु अन्हु, अच्छा ज़रा मैं अब्बा जान से पूछ लूँ। रात भर अली रज़ियल्लाहु अन्हु को नींद न आई, वो जागते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कुछ सुना था, जो कुछ करते देखा था, सब पर गौर करते रहे। सुबह हुई तो बोले, मैं आप पर ईमान लाता हूँ, आपकी पैरवी का अहद करता हूँ। मुझे अब्बा जान से पूछने की ज़रूरत नहीं। बताइए अब मैं किस तरह रुकू करूँ, किस तरह सजदे करूँ और किस तरह अल्लाह का कलाम पढ़ूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें नमाज सिखा दी, जो आयतें नाजिल हो चुकी थी वो भी याद करा दी। अब जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते, अली रज़ियल्लाहु तआला आपके साथ होते। अली रज़ियल्लाहु तआला और ज़ैद एक साथ ही रहते। भला वो अली रज़ियल्लाहु से पीछे रहने वाले कब थे? वो भी ईमान ले आए और शौक़ से दीन की बातें सीखने लगे। इस तरह सबसे पहले बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु तआला ने इस्लाम लाई, फिर अली रज़ियल्लाहु तआला और ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला इस्लाम लाए, और मरते दम तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिमटे रहे। उनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब से साथ हुआ, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत बड़ा इंसान पाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हद दर्जा शरीफ और नेक दिल पाया, और न जाने क्या क्या पाया। यही वजह है उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाकत उनके लिए आराम जाम बन गई। यूँ समझना चाहिए वो दोनों इस्लाम की दावत मिलने से पहले ही इस्लाम ला चुके थे। इसके बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला ईमान लाए। ये अबुल क़हाफ़ा तैमी के बेटे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गहरे दोस्त। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और पाकबाज़ी से बहुत मुतासिर थे, इसीलिए बहुत मोहब्बत करते, बेइंतहा अदब व एहतराम करते, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत को गैर मामूली नेमत समझते। दिल को दिल से राह होती है, आप सल्लम भी उनसे बड़ी मोहब्बत करते, बहुत ही प्यार व इखलास से मिलते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ही इस्लाम की दावत दी, कुरान की चंद आयतें सुनाई, उन्होंने आबाई दीन को दोनों हाथों से सलाम किया और कलमा पढ़कर इस्लाम में आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी और दीन की खूबियाँ बयान की, तो उनकी ज़ुबान से बेसाख्ता ये अल्फाज निकले जो इखलास व अक़ीदत में डूबे हुए थे। सदक़त बाबी अंत व उम्मी वहलल सदक़त अंत अन्ना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु अन्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आपने सच फरमाया और सच बोलना आपका काम। मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और आप अल्लाह के रसूल हैं। बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने ये बातें सुनी तो मारे खुशी के उनसे रहा न गया, फ़ौरन सर पर नकाब डाली और सामने आकर मुबारकबाद दी। अबू क़हाफ़ा के बेटे, वाकई आप बड़े खुशनसीब हैं,
دونوں جہان کی دولت آپ نے سمیٹ لی، اس پر مجھے کوئی خوشی ہے، یہ میرے لیے ناقابل بیان ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا سہارا ملا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حوصلہ کافی بلند ہو گیا اور کام کے لیے میدان خاصا ہموار ہو گیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت رحم دل اور نرم مزاج تھے، ساری قوم ان کی عزت کرتی، چھوٹے بڑے سب احترام کرتے۔ وہ قریش کے بہت اونچے گھرانے سے تھے، ان کے بھلے برے سب ان کی نگاہ میں تھے، تجارت ان کا پیشہ تھا، وہ قریش کے بہت اونچے گھرانے سے تھے، ان کے بھلے برے سب ان کی نگاہ میں تھے، تجارت ان کا پیشہ تھا، اس میں بڑی برکت ہوئی، اللہ نے خوب دولت دی، دولت کے ساتھ دل بھی دیا، مال آتا رہتا، دل کھول کر خرچ کرتے رہتے، سوجھ بوجھ اور دانائی بلا کی تھی، مشکل سے مشکل بات چٹکی بجاتے حل کر دیتے، ہر معاملے میں لوگ ان سے مشورہ کرتے، یوں بھی ان کے پاس آ کر بیٹھا کرتے، ان میں کچھ ایسی باتیں تھیں جو دلوں کو موہ لیتی۔ اب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام پھیلانے لگے، جو لوگ ان کی سوجھ بوجھ اور ایمانداری سے متاثر تھے ان کو دین کی باتیں بتاتے اور اسلام لانے کی دعوت دیتے۔ بہتوں نے ان کی بات مان لی اور اسلام لے آئے۔ جو لوگ پہلے اسلام لائے وہ یہ ہے: عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عفان، زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عوام، عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عوف، سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابی وقاص اور طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عبیدہ۔ اللہ یہ سارے لوگ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متاثر ہو کر اسلام لائے۔ عبیداللہ، پھر جرح کے بیٹے ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو ارقم رضی اللہ عنہ کے بیٹے ارقم اسلام لائے۔ پھر بہت سے لوگ اسلام لائے، مرد بھی عورتیں بھی۔ جو عورتیں اسلام لائی ان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بیٹیاں بھی شامل تھیں۔ اسلام رفتہ رفتہ پھیلتا رہا، لوگ مسلمان ہوتے لیکن کھلم کھلا اسلام کا اعلان نہ کرتے۔ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کھل کر کام نہیں شروع کیا تھا، ابھی کھل کر لوگوں کو اسلام کی دعوت نہیں دی تھی۔ جو مسلمان تھے وہ بھی اپنے اسلام کو چھپاتے اور اندر ہی اندر دین کی تبلیغ کرتے۔ جن لوگوں میں ایمانداری کی بو پاتے اور کچھ حق کی طلب محسوس کرتے ان کو دین کی دعوت دیتے۔ قریشی سرداروں کی نظروں سے بہت بچ بچ کر رہتے۔ قرآن کی تلاوت کرنی ہوتی یا آیتیں یاد کرنی ہوتی تو بستی کے باہر نکل جاتے، نماز کا وقت ہوتا تو چھپا کر غاروں میں چلتے جاتے، وہاں اطمینان سے نماز ادا کرتے اور پرانے مسلمان نئے مسلمانوں کو صورتیں یاد کراتے، دین کی باتیں بتاتے۔ کسی طرح کافروں کو کچھ سنگن مل گئی، اب سارا بھید جاننے کی فکر ہوئی، وہ مسلمانوں کی ٹوہ میں لگ گئے، چنانچہ بہت جلد ساری باتیں معلوم ہو گئی۔ وہ جان گئے مسلمان غاروں میں جا کر نمازیں پڑھتے ہیں اور باہم کوئی نیا دین سیکھتے سکھاتے ہیں۔ انہیں معلوم ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم توحید کی دعوت دیتے ہیں، شرک و بدعت پرستی سے روکتے ہیں۔ بتوں کی دنیا میں توحید کی آواز کتنی عجیب آواز تھی۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کا یتیم نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے؟ کیا وہ سب کو اپنے دین سے پھیر جانے پر ابھارتا ہے؟ کیا وہ دیوتاؤں سے بے وفائی پر اکساتا ہے؟ قومی دین سے بغاوت، آبائی دین سے عداوت۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہمت ہو گئی؟ ہر سو ایک ہلچل مچ گئی، ہر طرف ایک ہنگامہ برپا ہو گیا، جسے دیکھتے غصے سے بےتاب تھا۔ کسی نے تو کہا محمد پر جن کا اثر ہے اور کوئی بات نہیں، کسی نے کہا اس کو نام و نمود کی ہوس ہے، ایک نشہ ہے جس کو زمانہ خود ہی اتار دے گا، ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ سوچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لائق التفات ہی نہ سمجھا۔ کچھ ایسے بھی تھے جو اس نئے دین کی طرف متوجہ ہوئے، ان کو خیال ہوا چلیے اس دین کو بھی جانچے پرکھے دیکھے اس میں کیا ہے، ہو سکتا ہے کوئی کام کی چیز مل جائے، نقصان تو ہوگا نہیں، ہوگا تو فائدہ ہی ہوگا۔ یہ سوچ کر وہ جائزہ لیتے، اس میں ان کو اچھائیاں ہی اچھائیاں نظر آتی، بلا آخر وہ اسلام لے آتے۔ ابو طالب کے بھی دل میں آیا چلیے بھتیجے سے ملے، دیکھیے اس نے کیسا دین نکالا ہے۔ ایک دن ابو طالب اسی ارادے سے گھر سے نکلے، ساتھ میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ آئے تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھاٹی میں نماز پڑھ رہے ہیں، ساتھ میں لخت جگر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے، دونوں آبادی سے بہت دور آ کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ کیوں؟ ان کے اور ان کے ساتھیوں کے ڈر سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو ابو طالب بولے بھتیجے تم نے یہ کیسا دین اپنایا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چچا یہ اللہ کا دین ہے، اس کے فرشتوں کا دین ہے، یہی سارے نبیوں اور رسولوں کا دین ہے، دادا ابراہیم علیہ السلام کا بھی یہی دین ہے، اللہ نے یہ دین دے کر مجھے دنیا کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔
चाचा जान, आपका मुझ पर सबसे ज़्यादा हक़ है। मेरी खैर ख्वाही के आप सबसे ज़्यादा मुस्तहिक है। आपके साथ मेरी सबसे बड़ी खैर ख्वाही यही है कि आपको इस दीन की दावत दूँ। आपको भी चाहिए मेरी इस ख्वाहिश को ठुकराए नहीं। अबू तालिब, भतीजे, बाप दादा का दीन छोड़ना मुमकिन नहीं, अलबत्ता मेरी हमदर्दियाँ तुम्हारे साथ है। जब तक जान में जान है कोई तुम्हारा बाल बेकार ना कर सकेगा। फिर अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ मुतवज्जा हुए, बोले, बेटे इस दीन में आ तो गए लेकिन इसे समझते भी हो? अली रज़ियल्लाहु तआला, अब्बा जान, मैं खुदा और उसके रसूल पर ईमान लाया हूँ। वो जो कुछ कहते हैं उसको मानता हूँ। रब को खुश करने के लिए नमाज़ें भी पढ़ता हूँ। अबू तालिब, बेटे मोहम्मद भली ही बातें बताते हैं, वो जैसा कहे वैसा ही करना। फिर जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, बेटे तुम भी भाई के साथ नमाज़ें पढ़ा करो। अबू तालिब खुद तो इस्लाम नहीं लाए मगर बेटों के लिए इस्लाम ही को पसंद किया। उसका क्या सबब था? कुरैश के साथ उनका क्या अंदाज़ रहा? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या बर्ताव रहा? ये बातें सामने आ जाएं तभी इसका कोई सबब समझा जा सकेगा। नमाजी जब नमाज़ पढ़ते तो कुरैश उनका मजाक उड़ाते, वो रुकू करते तो ये कहकहे लगाते, वो सजदे करते तो ये जुमले चस्त करते। रोज़ बरोज़ ये चीज़ बढ़ती ही गई। दुश्मनों ने उसे एक हंसी दिल लगी का सामान बना लिया। मुसलमान मक्के की घाटियों में असर और चाशी की नमाज़ें पढ़ा करते, ये भी वहीं पहुंच जाते। कुछ आंखें मारते, कुछ इशारे करते और फिर ज़ोर के कहके लगाते। इत्तिफाक से एक दिन मुसलमानों को गुस्सा आ गया, जोश से बेकाबू हो गए। फिर फ़िरक़ैन की आस्तीनें चढ़ गई और जंग शुरू हो गई। हज़रत साद बिन अबी वक्कास ने एक मुशरिक को ऐसा मारा कि उसकी खोपड़ी फट गई और खून के फवारे जारी हो गए। जितना हो सकता प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकों से बचा के रहते ताकि मुसलमान उनकी ज़्यादतियों से महफूज रहे। चनाच कुरान सुनाना होता या कोई नई वही होती तो सबको दार अरकम में लेकर चले जाते। ये हज़रत अरकम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का घर था। सफ़ा पहाड़ी पर वाक़या था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी हुए 3 साल हो गए। हर एक जान गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नए दीन की दावत देते हैं। सबको मालूम हो गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोर पकड़ रहे हैं और साथी काफ़ी बढ़ रहे हैं। अब अल्लाह का हुक्म हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुल्लम खुला दावत दे। जो काम छुप कर करते थे अब ऐलानिया कर दे। आपको जो हुक्म दिया जाए उसका बरमिला ऐलान करे और मुशरिकों की परवाह न करे।